बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सिटी 10 में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान अना यूसुफ। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे और कुछ अपडेट्स भी आगे चल के हमने आपके साथ शेयर करनी है, कुछ खबरें भी हैं, आज के मेहमान भी प्रोग्राम का हिस्सा बनेंगे। लेकिन सबसे पहले हमारा पहला सेगमेंट होता है एक दिन एक नेकी। हमारे स्कॉलर अमानत रसूल साहब आज हमारे साथ मौजूद हैं, आज का पैगाम आप तक पहुँचाएंगे। रहमानिर्रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन का हर हाल अच्छा होता है, खैर ही खैर है। यानी अगर वो आसूदगी में होता है, नेमतों में होता है, तब अल्लाह का शुक्र अदा करता है। जब कोई तकलीफ़ और मुसीबत उसको पहुंचती है तो वो सब्र करता है। तो शुक्र और सब्र ये दोनों हालतें ऐसी हैं जो अल्लाह को पसंद हैं। इसमें आप देखिए कि हमारे लिए कितना बड़ा सबक है, और वो सबक ये है कि हमें हर हाल में मुस्बत रहना चाहिए, पॉजिटिव रहना चाहिए। यानी अगर हम आसूदा हाल हैं, मालदार हैं, खुशहाल हैं, तो फिर भी हमें बाअखलाक, खुश अखलाक और अल्लाह का बंदा बनकर रहना चाहिए और अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। ऐसा नहीं है कि जब हमें आसूदगी नसीब हो और हमें दौलत मिल जाए, कोई ओहदा और मनसब मिल जाए, तो फिर हम किसी को इंसान न समझें। नहीं, उस हाल में अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा बने। और अगर कोई तकलीफ़ और कोई मुसीबत और कोई तंगदस्ती का वक्त आ जाता है तो फिर भी हमें सब्र का मुजाहरा करना चाहिए, यानी उसमें नाशुक्री नहीं करनी चाहिए। ज़िंदगी इन दोनों हालतों का ही नाम है। कभी इंसान उरूज पर होता है, कभी ज़वाल पजीर हो जाता है, कभी इंसान खुशहाल होता है, कभी तंगदस्त हो जाता है, कभी खुशी होती है और कभी इंसान को गम मिल जाता है। तो ये मुख्तलिफ़ हालतें हैं जो एक इंसान की ज़िंदगी में आते रहती हैं। लेकिन इंसान जब अल्लाह का शुक्र अदा करता है और सब्र का मुजाहरा करता है तो दर हकीकत तकलीफ़ तो तकलीफ़ रहती ही है, लेकिन जब वो सब्र करता है तो उसकी तकलीफ़ कम होती है, रब से उसका ताल्लुक़ बनता और जुड़ता है। इसके सिर्फ़ ईमानी या उखरवी या दुनियावी फ़वाइद और समरात नहीं हैं, बल्कि नफ्सियाती फ़वाइद और समरात भी हैं। कुछ लोग होते हैं जो तकलीफ़ में दिल छोड़ बैठते हैं, परेशान हो जाते हैं, और कुछ लोग वो होते हैं कि जो सब्र का पहाड़ बन जाते हैं। इन दोनों अफराद की ज़िंदगियों में, इनके नफ्सियाती मामलात में, इनके माशरती मामलात में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। इसलिए आपने फरमाया कि मोमिन दोनों हालतों में उसके लिए खैर ही खैर है। अल्लाह ताला दोनों हालतों में उसे इनाम, अजर और सवाब से नवाजता है। ये था आज का पैगाम जो कि आप तक पहुंचा दिया। थोड़ा सा आपको होशियार रहने की ज़रूरत है, थोड़ा सा एक्टिव रहने की ज़रूरत है। हर दूसरा बंदा डेंगू से मुतासर हो रहा है। डेंगू की अपडेट आपके साथ शेयर कर देते हैं, और मकसद ये है कि आप लोग देखें कि केसेस किस तरह से बढ़ रहे हैं, तो आपने कितना अपना ख्याल रखना है। आज के दिन अब जो रिसेंट अपडेट हैं, 132 नए मरीज़ डेंगू में मुब्तला हुए हैं। अस्पतालों में ज़ेरे इलाज जो मरीज़ हैं 302 तक उनकी तादाद पहुंच गई है। ये आप ये ना समझे कि सिर्फ 302 मरीज़ हैं, ये वो लोग हैं जो कि रजिस्टर्ड हैं, जो कि अस्पतालों में हैं। घरों में भी हर दूसरा बंदा, आप अपने इर्द गिर्द फैमिली में देख लें, कम अज़ कम 1-2 लोगों को तो डेंगू हुआ है। अब ये जो बुखार हर किसी को हो रहा है, अब ये आपको तस्दीक भी करानी है कि आया ये डेंगू बुखार तो नहीं है, और अगर डेंगू है तो इसमें बहुत ज़्यादा आपको एहतियात की ज़रूरत है। करना आप लोगों ने क्या है, सिर्फ और सिर्फ यही करना है कि आप लोग बस अपने घर में कुछ सफाई सुथराई का ख्याल रखें। घर से बाहर जा रहे हैं तो केयर ये कर लें कि आपने फुल स्लीव्स वाली शर्ट पहनी हो। इसके अलावा कोशिश ही की जा सकती है, अदरवाइज़ अभी जो ये सीज़न चल रहा है ये बहुत ज़्यादा फेवरेबल है, और इंतज़ामात क्योंकि पहले नहीं किए गए कोई भी एज सच डेंगू कंट्रोल करने के लिए, इस वजह से केसेस बहुत ज़्यादा रिपोर्ट हो रहे हैं। बहुत ज़्यादा एहतियात करें। अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे। हस्पतालों में जहाँ तक सेहत सहूलियात की बात कर लें, वो भी ना होने के बराबर हैं। लोग शिकायत भी हस्पतालों से कर रहे हैं, और बुखार की मेडिसिन फ़िलहाल अभी भी बहुत जगहों से नहीं मिल रही है। आगे बढ़ेंगे, और सिटी ट्रैफिक पुलिस की जानिब से जो इकदाम उठाया गया, हमने आपको बताया कि अगर आप पार्किंग रॉन्ग करेंगे तब भी आपको चालान होगा, और इसके अलावा धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ भी क्रैकडाउन जो किया गया है, उस पर भी जो है वो कार्रवाई की जा रही है। अभी जो अपडेट है हमारे पास वो शेयर कर देते हैं। कल जो कार्रवाई हुई है, बड़ा क्रैकडाउन किया गया है। 1219 गाड़ियों को
चालान टिकट थमाए गए हैं। ये वो गाड़ियां हैं जिन्होंने रॉन्ग पार्किंग की है। सो इसके अलावा सिटी डिवीजन में 709 जबकि सदर डिवीजन में 502 गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई हुई है और 200 रुपए के बजाय अब 2000 रुपए जुर्माना किया जा रहा है। तो आपने इस चीज का बहुत ज्यादा ख्याल रखना है। सिटी डिवीजन में 4 गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। नो पार्किंग जोन में गाड़ियां पार्क करने के खिलाफ आज से कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि कार्रवाई के साथ शहरियों को आगाही भी दी जा रही है। सीटीओ साहब की जानिब से ये कहा गया है। तो अगर आप एहतियात नहीं करेंगे तो हो सकता है कि आज की इस कार्रवाई के जद में आप भी आ जाएं। पार्किंग एरिया का आपने ख्याल रखना है और बहुत जगहों पर लिखा भी होता है, मेंशन किया होता है नो पार्किंग, वहां पे भी आप गाड़ियां पार्क कर देते हैं, 2000 रुपए चालान होगा। सेकेंडली जो गाड़ियां धुआं छोड़ने वाली हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है क्योंकि स्मॉग भी है, आगे चल के हमने ये डिस्कस भी करना है। तो गाड़ियों के फिटनेस का भी आपने भरपूर ख्याल रखना है, अदरवाइज 2000 रुपए जुर्माने के लिए आप तैयार हो जाएं। चलते हैं जी आज की टॉप स्टोरीज की तरफ। खबरें क्या हैं? वजीर आला परवेज इलाही की शाह खर्चियां, नए दफ्तर के लिए 42 करोड़ 77 लाख मंजूर। जनूबी एशिया की सबसे बड़ी इलाज जामी अस्पताल का बजट सबसे कम। माजी के दबंग ऑफिसर पोस्टिंग के मुंतजिर, बड़ी सीटों पर छोटे ग्रेड वाले विराजमान। और स्मॉग से शहर निर्गे में, लाहौर स्मॉग से आफत ज़दा करार। तो आज की ये खबरें हैं, डिटेल्स की तरफ जाएंगे ब्रेक के बाद। आप हमारे साथ ही रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से खुश आमदीद कहेंगे। खबरों की डिटेल्स की तरफ जाना है। आज की हेडलाइंस में आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। राउत दिलशाद साहब और रिजवान नकवी साहब हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। वेलकम कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चल? जी अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। अच्छा जी, तो बात हमने करनी है सबसे पहले शाह खर्चियों की। राउत साहब, शाह खर्चियां करते हैं आप? नहीं, हमने कहाँ से करनी है, हम वैसे पूरा कर लें सिस्टम तो बड़ी बात है। शाह खर्चियों की आप बात कर रही हैं तो अभी जो खबर के मुताबिक ये है कि हम तो शाह खर्चियां नहीं कर सकते, लेकिन वजीर आला की शाह खर्चियों की हम बात करने लगे। 17 अरब की स्कीम्स थी जो कि कल चेयरमैन पीएनडी की सदारत होने वाले इजलास में जिनकी अप्रूवल दी गई, लेकिन उसमें एक 42 करोड़ 70 लाख या 77 लाख की एक स्कीम है जिसमें जिले लाही के लिए जो अनेक्सी है उसकी तामीर होनी है, यानी वज़ीर आला का ऑफिस अलग से बनना है। मुझे नहीं पता, मैं तो वैसे 8 क्लब रिसेंटली गया हूँ तो आलीशान ऑफिस है, बेहतरीन ऑफिस है। खुद वज़ीर आला साहब तकरीबन 11 बजे या ये जो अभी ऑफिस है आप उसकी बात कर रहे हैं, ये बड़ा बेहतरीन और स्टेट ऑफ द आर्ट ऑफिस है। ठीक है, होना भी चाहिए, बिल्कुल ठीक है। क्या छोटा है? ये बहुत मेगा ऑफिस है और नहीं, रीजन में तलाश करने की मल्टी स्टोरी ये उस बिल्डिंग है जिसमें वाने वज़ीर आला की जो आप अगर तस्वीर भी देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि अच्छा खासा सेक्रेटेरिएट है। और ये बनाने का मकसद यही था कि एक तो सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से और फिर एक छत के नीचे तमाम जो डिप्टी सेक्रेटरीज या एडिशनल सेक्रेटरीज सीएम सेक्रेटेरिएट के कोऑर्डिनेशन के लिए होते हैं वो वहीं पे बैठ सकें। लेकिन मुझे नहीं पता कि अब उसके बावजूद आपको एनेक्सी की क्यों ज़रूरत है। और उसके साथ बेहतरीन जो एनेक्सीज हैं वो मौजूद भी हैं जीओआर में जहाँ पर मेहमानों को ठहराया जाता है, और उसके बावजूद अब फिर से तो ये ख्वाहिशात पे इस वक्त जो गवर्नेंस है ना वो ख्वाहिशात पे है। ख्वाहिश दिल में आई कि मंडी बहाउद्दीन और गुजरात में जो पीएच अथॉरिटी होनी चाहिए तो बिल्कुल होनी चाहिए, वो भी बन जाएगी। अच्छा जी, वो सफाई के लिए सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए एक अलग से अथॉरिटी होनी चाहिए, वो भी होनी चाहिए। चले, एक जो डिवीजनल हेडक्वार्टर होता है उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं, लेकिन ये अब अवामी जो मुफाद की ख्वाहिशात, बाज़ ख्वाहिशात ऐसी होती हैं जिनसे मुफाद आमा के काम होते हैं। लेट्स सपोज के जैसे अगर डिवीजन बनी है, गुजरात डिवीजन हेडक्वार्टर बना है तो इससे बहुत सारी चीज़ें बेहतर होंगी। ऑब्वियसली लोगों को म्यूनसिपल सर्विसेज की बेहतर फैसिलिटीज़ मिलेंगी, वहाँ पर जो सफाई सुथराई का निज़ाम है वो बेहतर होगा, पार्क्स बनेंगी, बिल्कुल लोगों को डोर स्टेप पे मिलने चाहिए। लेकिन ये ज़ाती ख्वाहिश की तरफ अब जाना मेरा ख्याल है कि इतनी डेवलपमेंट हो जाए कि रिजवान साहब लाहौर छोड़ के गुजरात शिफ्ट हो। मुझे नहीं, ये बड़ा अच्छा है। देखें, सिटी जो है ना ओवर बर्डन है। लाहौर की आबादी जितनी बढ़ गई है, अब नए शहर बसाने की ज़रूरत है
کہ جو آپ کے چھوٹے ڈسٹرکٹس ہیں وہاں پہ ساری سیوک سہولیات اگر ہوں، ایجوکیشن ہو، ہیلتھ ہو، باقی ساری سہولیات ہوں، تو لوگوں کو اتنی دور رہنے کی اور یہاں آ کے پردیس میں رہنے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ اگر ایک بندہ جو گجرات کے کسی دیہی قصبے سے بلانگ کرتا ہے، وہ اگر لاہور میں آ کے جاب کر رہا ہے یا اسٹڈی کر رہا ہے یا ہیلتھ کے لیے اسے آنا پڑتا ہے، یا آپ دیکھیں جو ہیڈ انجریز یا اس ٹائپ کے جو سویر قسم کی انجریز ہیں اس کے لیے جنرل ہاسپٹل لاتے ہیں، وہاں سے پیشنٹس کو ہاسپٹل چلے جائیں وہاں پر آپ کو آدھے بیڈز جو ہیں دوسرے شہروں سے لوگوں کے آئے بالکل ایسے ہی ہے. پھر آپ دیکھیں پی آئی سی میں دیکھیں، جنرل ہاسپٹل دیکھیں، میو دیکھیں، کسی بھی ٹیچنگ ہاسپٹل میں چلے جائیں، وہاں پہ آپ کو ایک تو پیشنٹ تو اندر ہوگا، اس کو جیسی بھی فیسلٹیز وہاں پہ دی جا رہی ہیں ان کے حالات آپ کے سامنے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو اٹینڈنٹس ہیں وہ باہر لان میں بیٹھے آپ کو نظر آئیں گے، وہاں پہ پوری فیملیز جو ہیں چٹائیاں ڈال کے بیٹھی ہوتی ہیں، بڑے برے حالات ہیں. اور یہ ساری وجہ یہی ہے کہ اوور برڈن ہے سٹی. سارے پورے پنجاب کا رخ، پورے پاکستان کا رخ جو ہے وہ یہاں پہ ہے، لاہور کی طرف ہے. اور لاہور کے اندر اسی وجہ سے سہولیات جو ہیں، وہ آپ نے مثال نہیں سنی کہ انہیں نہیں بچنا لاہور لے جاؤ، تو بالکل صحیح مثال یعنی چھوٹے شہروں میں جو ٹی ایچ کیوز ہیں یا ڈی ایچ کیوز ہیں، جب وہاں پہ کوئی چیز کنٹرول نہیں ہوتی اس کے بعد وہ ریفر کرتے ہیں کہ جی آپ لاہور کے فلاں ہاسپٹل میں پیشنٹ کو لے جائیں. اور اگر کسی نے اسٹڈی کرنی ہے، ہائر ایجوکیشن، تو اس نے بھی لاہور آنا ہے. اگر کسی نے ہیلتھ کے لیے اس نے بھی لاہور آنا ہے. جاب اپرچونٹیز یہاں پہ ہیں. اچھی بات ہے اگر وہاں پہ یہ ساری سہولیات ہوں، لیکن جو خبر ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ نئے دفتر کے لیے صرف 42 کروڑ سے صرف 42 کروڑ جی 42 کروڑ ہے نئے دفتر کے لیے، وزیر اعلیٰ کے لیے دفتر بننے کے لیے اتنے پیسے ایک انیکسی بننے کے لیے انیکسی. اس کے ساتھ ساتھ 4 کنال سے زائد رقبے پہ وزیر اعلیٰ کا ایک اور آفس بنایا جائے گا، اس کے لیے بھی کروڑوں روپے مختص کیے جائیں گے. وزیر اعلیٰ نے وہاں بیٹھ کے عوام کے مفاد کے لیے رضوان صاحب کرنا کیا؟ آپ دیکھیں یہ وہ حکومت ہے جس کے بارے میں 2018 کے شروع میں آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا کے اوپر نا، ڈپٹی کمشنرز، اس کے علاوہ کمشنرز، اس کے علاوہ ڈی پی اوز، آر پی اوز، ان کے گھروں کے کافی زیادہ جو حدود اربہ ہے اس سے متعلق ایک لسٹ جو ہے وہ سرکولیٹ کرنا شروع ہو گئی تھی. اور یہ دعوے کرتے تھے کہ ہم جب آئیں گے تو گورنر ہاؤسز، ان کے علاوہ ایوان وزرائے اعلیٰ، اور اس کے علاوہ یہ ساری بڑی بڑی عمارتیں جو ہیں یونیورسٹیوں میں، تعلیمی اداروں میں کنورٹ کر دیں گے. لیکن یہ وہ ہیں جو آ کے اب نئے سرے سے دوبارہ بڑے بڑے وزیر اعلیٰ کے ہاؤسز، جو فہرست اس وقت جاری کی جاتی تھی اس میں یہ امپریشن دیا جاتا تھا کہ اگر ان کو فروخت کر لیا جائے، ڈی پی او ہاؤسز کو، ڈی سی ہاؤسز کو، اور اسی طرح سے دیگر جو بڑے کمشنر ہاؤسز ہیں، ان کو فروخت کر کے ملک کا قرضہ اتارا جا سکتا ہے. یعنی یہ کیمپین چلائی جاتی تھی. تو دورہ معیار اوبیسلی دورہ معیار ہر جگہ پر نظر آتا ہے. اب آپ نے عوامی فلاح کے لیے تو آپ پیسے خرچ کریں، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اب ذاتی خواہشات کی تکمیل کے لیے آپ پنجاب کے عوام کے خون پسینے کی کمائی جو کہ کروڑوں میں آپ خرچ کر رہے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ اگر اس پیسے کو ڈبل کریں تو آپ 100 یونٹ تک لوگوں کو فری بجلی کی طرف جا سکتے ہیں، ادویات کی طرف جا سکتے ہیں، مفت کتابوں کی طرف جا سکتے ہیں، تعلیمی جو سکالرشپ بند ہے ادھر جا سکتے ہیں، بچوں کو جدید گیجٹ سے استوار کر سکتے ہیں. چھوڑ دیں یہ چیزیں، چھوڑ دیں، مجھے صرف یہ بتا دیں جو آن گوئنگ کام ہے انہی کو کمپلیٹ کر لیں. اچھا جی، تیسری ڈیڈ لائن بھی گزر گئی ہے. بزدار دور کے میگا منصوبے شاہکام، شیرامالا، لاہور برج پر نامکمل کام ہے. عوامی فلاح کے منصوبے نے کہا جاتا ہے، انہیں ترقیاتی توسیع منصوبہ جات کہا جاتا ہے. عوام کی سہولت کے لیے منصوبے بنائے جاتے ہیں. رضوان صاحب کام تو وہیں کا وہیں ہے. سو یہ جو پیسے رکھے گئے ہیں، چلے مان لیا آپ کی ضرورت ہے، کم از کم جو کام چل رہے ہیں ان کو تو کمپلیٹ کر دیں، وہ تو وبال جان بن جاتے ہیں. دیکھیں ہمارے جو ترقیاتی ادارے ہیں، خواہ وہ ایل ڈی اے ہے یا باقی ادارے جو کام کر رہے ہیں، وہ آگے دوڑ پیچھا چوڑ والی پالیسی پہ عمل پیرا ہیں. جو پچھلے ان کے پروجیکٹس چل رہے ہوتے ہیں، نیا درمیان میں کوئی پاورفل شخصیت آ جاتی ہے، وہ کہتی ہے جی یہ پروجیکٹ پہلے کریں. پھر اس میں انہیں جو شخصیت یہ پروجیکٹ پہلے والا کرانا چاہتی ہے اولین ترجیح کے طور پہ، اس میں کمیشن کے چکر ہیں. اگر یہ عوامی فلاح کے لیے منصوبہ جات جو ہیں، جس طرح یہ دیکھیں جن منصوبوں کی آپ نے بات کی، یہ مارچ میں مکمل ہونے تھے، ابھی تک مکمل نہیں ہوئے. جب آپ اس منصوبے کو ڈیلے کر کے لٹکا کے اتنا اس کا دورانیہ جو ہے طویل کر دیتے ہیں تو آپ کی کاسٹ بڑھ جاتی ہے بہت زیادہ. شیرامالا جانے کے اتفاق ہوا، یقین مانے شام میں وہاں ٹریفک اتنی تھی کہ 2.5 گھنٹے ٹریفک میں. نمبر ایک تو انا یوسف یہ ذہن میں رکھیں کہ جن کو یہ میگا پروجیکٹ کہتے ہیں نا، یہ میگا پروجیکٹ نہیں ہے. یہ 2 ارب کا انڈر پاس، یہ میگا پروجیکٹ انہوں نے ایک نئی ٹرم اس کو دے دی. میگا پروجیکٹ تو جس کا فائدہ پورے شہر کو ہو وہ میگا پروجیکٹس ہوتے ہیں. جس طرح سے اورنج لائن یا میٹرو یا
جو سیوریج لائن کے پروجیکٹس ہیں وہ میگا پروجیکٹس ہیں. اب ان کو یہ میگا پروجیکٹ کہہ رہے ہیں, چلیں کہہ لیں کوئی بات نہیں, اور مکمل تو کر لو خدا کے بندو. آپ کے شہر میں آپ نے جو مارچ 2018 میں مکمل کرنے تھے, آج تک وہ سپورٹس کمپلیکسز آپ کی توجہ کے منتظر ہیں, محض اس لیے کہ وہ سابقہ حکومت نے مکمل کروائے تھے. اب آپ نے 12 سپورٹس کمپلیکس کو چھوڑ کر آپ آگے چل پڑے ہیں. آگے اب شاہ کام فلائی اوور ابھی تک مکمل نہیں ہوا, جس نے آپ کو یاد ہوگا جو فردوس مارکیٹ انڈر پاس تھا اس کی کیا اس کی ڈیڈ لائن تھی, اور اس کے بعد دعویٰ یہ کیا گیا کہ ہم نے یہاں سے پیسے بچائے ہیں, اور پتہ چلا کہ بعد میں الٹا اس پہ کوئی جو 20-25 کروڑ ایکسٹرا اس پر خرچ ہوا, اور آج تک جو اس کے پیرالل سیوریج کا سسٹم ہے وہ بحال نہیں ہوا. یہ تو حالات ہیں. شیراوالا گیٹ منصوبے کی بات کر لیں, جس کو نام دیا گیا فردوس مارکیٹ والے انڈر پاس کو نام دیا گیا لال شہباز قلندر انڈر پاس. اس جو شیراوالا گیٹ ہے اس کو نام دیا گیا حضرت داتا گنج بخش فلائی اوور. اچھا آپ نے وہ کر لیا, لیکن اس کے پیرالل جو کام کرنے کی ضرورت ہے اس کو کیوں مکمل نہیں کر رہے؟ اس کے یعنی وہ واحد پروجیکٹ ہے, بننے کے باوجود اس کے ثمرات نہیں لوگوں تک پہنچ رہے. جو شاہ کام فلائی اوور پروجیکٹ ہے اسی طرح سے کبھی وہاں پر ٹریفک بند کرتے ہیں, کبھی کھول دیتے ہیں. اس کو مکمل تو پہلے کر لیں, مکمل کر نہیں رہے. اور یہ آدھے ادھورے منصوبے ٹریفک وہاں پہ چل جائے کام, اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ایل ڈی اے کے دو جو انجینئرنگ ونگ ہیں, دونوں کے الگ الگ چیف ہیں, اور دونوں ہی اپنا جو سودا ہے وہ بیچنے کے لیے کوشاں ہیں. اور ایک اگر اے ڈی پی میں ہے تو دوسرا میگا پروجیکٹس میں ہے. تو اسی طرح سے ہی چھوٹی سکیمز بنائی جا رہی ہیں. سمنا آباد انڈر پاس کا کتنی مرتبہ آپ نے نام سنا ہے؟ آپ نے جو باندھ روڈ ڈبل سڑکاں پہ ایک ٹی جنکشن بننا ہے اس کا نام کتنی دفعہ سنا ہے؟ کب شروع ہوگا وہ؟ آپ نے کلمہ چوک سے فلائی اوور کا نام سنا ہے, کب شروع ہوگا؟ اس کو پیکو روڈ کو انہوں نے کرنے کا پروجیکٹ بنایا ہوا ہے سگنل فری کرنے کا. اکبر چوک کو وہاں پہ صرف خبریں. شادرہ کی بات کر لیں, شادرہ میں ریسنٹلی آپ نے پروو کروایا 10 ارب یا 12 ارب کا, اس کو بھی چھوڑ کے اب آگے آگے چلتے جا رہے ہیں. پہلے جو شروع کیے ان کو مکمل کر لیں. لاہور شہر میں اگر تو کسی کو یاد ہو یا نہ یاد ہو, ان کو یاد کرا دیتے ہیں ایلیویٹڈ ایکسپریس وے, جو کہ گلبرگ سے موٹر وے کو ملانے والی سب سے بڑا میگا پروجیکٹ تھا. 24 ارب کا وہ 24 ارب کا پروجیکٹ تھا, جو اس وقت بڑھ کر 61 سے 66 ارب کا ہو چکا ہے. شروع پھر نہیں کیا انہوں نے, اور اس میں 6 ارب روپے خرچ کیے جا چکے ہیں 2018 میں. تمام منصوبے اور یہ جو کام لٹکے ہوئے ہیں رضوان صاحب, یہ تمام یہ ہماری سیاسی حالات کی نظر ہو رہی ہیں, اس وجہ سے یہ سب کچھ آپ دیکھیں ہونا یہ چاہیے. حکومت کوئی بھی ہو, کوئی بھی پارٹی برسر اقتدار آئے, جو عوامی فلاح کے منصوبے ہیں ان کی کنٹینیوٹی متاثر نہیں ہونی چاہیے. لیکن ہوتا یہ پھر عوامی فلاح کے منصوبے ہم کہہ رہے ہیں, یہاں عوامی صحت کو لے کے کوئی سنجیدہ نہیں. جو آپ بات کرتی ہیں نا کہ پھر بھی ٹریفک ہے بننے کے باوجود, یہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ مکمل نہیں کرتے آپ ٹائم پہ. جب مکمل نہیں کرتے تو لوگوں کو سہولت کی بجائے وہ اذیت میں مبتلا کرتے ہیں. پھر ایسا نہیں کہ ان منصوبوں سے صبر ہی اچھا ہے, ہم ٹریفک کی لمبی قطاروں میں لگنا گوارا کر لیں. کم از کم یہ آدھے منصوبے جو ہیں جن کو آپ افتتاح کیے بغیر ہی کھول دیتے ہیں کیونکہ آپ کے پاس آگے بجٹ نہیں ہے, یا آپ کام نہیں کرنا چاہ رہے ہیں, یا آپ کے پاس جو بھی اس کا ایکسکیوز ہے, تو سمجھ نہیں آ رہی. لیکن چلیں اچھی چیز یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ کا آفس بننے کے لیے بجٹ مختص ہو گیا ہے, وہ تو بغیر رکاوٹ کے کام ہو جائے گا نا. وہ آپ کو اندازہ ہی نہیں, وہ 3 سے 6 ماہ میں وہ مکمل ہو جانا ہے. کیونکہ اگر گورنمنٹ رہی تو اس کے لیے اس کو مشروط کرنا پڑے گا. اور جس طرح سے خبریں آ رہی ہیں کہ شاید کچھ بھی ہو سکتا ہے کسی وقت بھی, بس یہ اجلاس ایک دفعہ ختم کریں اور اس کے بعد ایک نئی جو کیمپین ہے وہ شروع ہونی ہے. تو اگر تو آج چلتا رہا تو ممکن ہے یہ مکمل ہو جائے. اگر یہ اجلاس روکنا پڑا ان کو, اوبیسلی جون سے آگے تو نہیں جا سکتے. چلیں جی, فائدہ ان لوگوں کو پہنچ جائے گا. 120 روز ہونے والے ہیں اس اجلاس کو, اور عوام کا پیسہ 1 کروڑ روپے یومیہ خرچ کیا جا رہا ہے. 120 کروڑ روپے, 120 کروڑ سے آپ بہت سارے لوگوں کو مفت ادویات, دل کے مریضوں کی ادویات بند نہیں کر سکتے, کینسر کے مریضوں کی ادویات آپ جو کہ صرف 50 سے 60 کروڑ روپے خرچ ہونے ہیں وہ نہیں کر رہے. آپ 120 کروڑ روپے اس اجلاس پر خرچ کر رہے ہیں جو دن بھر شروع ہی نہیں ہوتا. شروع ہوتے ساتھ 5 منٹ بعد ختم ہو جاتا ہے اور جھگڑا ہوتا ہے, اس کے بعد وہ 1 کروڑ روپے گئے. یہ خدا کا خوف کریں, کہاں آپ نے کسی کو جواب بھی دینا ہے, کل کو عوام بھی آپ سے پوچھیں گے. اور عوام کی چلو آپ کو نہیں فکر, کیا آپ نے اللہ کو جان نہیں دینی؟ کس طرح سے آپ وسائل کا ضیاع کر رہے ہیں. وسائل آپ اپنی منشا کی بھین چڑھا رہے ہیں وسائل کو, اور وہی وسائل کا اگر رخ موڑ دیا جائے تو لوگوں کو سستا آٹا مل سکتا ہے.
लोगों को अशिया खुरनोश में कोई सहूलत मिल सकती है कुछ इसी सेहत पैसे से। सहूलियात मिल सकती कोई है। ज्यादा करने की जरूरत नहीं है आपको, यही जो पैसा आप उनको दे रहे हैं जिनके पास ऑलरेडी बहुत कुछ है। TADS की मद में, फ्यूल की मद में, उनको तनख्वाहों मुराद की मद में, और जब तक ये इजलास जारी रहेगा जो मुराद है वो मिलती रहेंगी। अच्छा बस जी, ये मुराद भी इनका- मिलती रहेंगी, इजलास भी जारी रहेगा, CM का ऑफिस भी नया बन जाएगा, आवाम के लिए सड़कों पर इसी तरह से लंबी कतारें आप देखेंगे, आप अपना फ्यूल जलाएं, दिल जलाएं और धक्के खाएं, यही आपकी किस्मत रह गई, अदरवाइज कोई आपके लिए कुछ नहीं करने वाला। जनूबी एशिया के सबसे बड़ी इलाजगाह के हालात क्या हैं? हम टीचिंग अस्पतालों की जिनकी बात कर रहे हैं, जहां पर हम कह रहे हैं कि लोड बहुत ज्यादा है, उनमें से आज एक का हम जिक्र करेंगे, ऑल दो बाकियों के हालात भी यही हैं। सो आज जिस अस्पताल का हम जिक्र करेंगे वहां पर सूरत हाल क्या है, ब्रेक के बाद आपको बताएंगे, हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक। और ब्रेक से पहले हमने आपको बताया कि वज़ीर आला के दफ्तर के लिए अच्छे खासे पैसे रख दिए गए हैं, और फिर जो नए मनसूबाजात भी आपको बता रहे हैं, फलां मनसूबे के लिए इतने पैसे रखे गए हैं, फलां के लिए इतने। लेकिन न्यू अस्पताल का बजट सबसे कम क्यों है? वाज़े रहे, जनूबी एशिया की सबसे बड़ी इलाजगाह इस अस्पताल को कहा जाता है, लेकिन बजट सबसे कम क्यों? राव साहब। देखिए, बजट इसलिए सबसे कम क्योंकि तब्दीली सरकार है और लोगों को बेहतरीन हेल्थ की फैसिलिटीज़ देने के लिए ये दावे जो किए जा रहे हैं, और इसलिए बजट में कट लगा होगा कि अब ये करने जा रहे हैं हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड के ऊपर सारा सिस्टम, तो अब शायद तो इसी नहीं वजह करने जा रहे राव से। साहब, ये तो कब का हो गया है। लेकिन मियो हॉस्पिटल में अगर आप ऑन फील्ड देखें तो फ्रेंकली स्पीकिंग वहाँ पे बहुत ज़्यादा लोड है, और अगर आप ये कहें कि तमाम हॉस्पिटल से ज़्यादा, तो बिल्कुल भी ये गजा नहीं होगा, है, क्योंकि वो वाकई ना सिर्फ कदीमी दस्तगाह है बल्कि वहाँ पर आज भी अगर आप किसी देखेंगे प्राइवेट प्रोफेसर कहीं चेक करता हुआ, तो उसका ताल्लुक किसी ना किसी अवार्ड से ज़रूर होगा, वहीं से मियो हॉस्पिटल से, तो उसकी इम्पोर्टेंस अपनी जगह पर। लेकिन उनको वेल एक्यूप्ड करने के लिए ऑब्वियसली रिसोर्सेज की ज़रूरत है। जब आप रिसोर्सेज ज़ाती ख्वाहिशात पर खर्च करते जाएंगे तो फिर दर्सगाहें और तदरीसी जो अमल है वो यकीनन वो सफ़र करेगा इस सारी सूरत हाल में। उस पर चूँकि आपकी नज़र ही नहीं जा रही, तो फिर बजट कम हो या ज़्यादा हो वो एक अलग बहस है। लेकिन बहरहाल इन तमाम सूरत हाल में जो परवेज़ लाई साहब का पहला दौर था, मुझे याद है एमरजेंसी में मुफ्त अदवायात मिला करती थी और बड़ा फोकस्ड इनका था। मुफ्त तालीम, मुफ्त इन्होंने उस वक्त बहुत ज़बरदस्त इनिशिएटिव लिए थे। मेरा ख्याल भूल गए हैं या एज कोई फैक्टर है, शायद ऐसा ही कुछ मुझे लगता है। कम से कम अब 1122 की हम मिसाल देते हैं, एक इदारा बना स्टेट ऑफ द आर्ट, अब इसको मजीद तरवीज देने के लिए भी कोशिश हैं। एक अच्छी वो बात टाइम था है, मुफ्त किताबें दी जा रही थी स्टूडेंट्स को, आज ये टाइम है स्टूडेंट्स किताबें खरीदने जा रहे हैं, उनको पैसों की किताबें नहीं मिल रही और हैं। जो जिस तरह से महंगाई का इम्पैक्ट ना सिर्फ अशिया खुरनोश पे है, वो इस तरह से तदरीसी सरगर्मियां भी उससे बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुई हैं, किताबें बहुत ज़्यादा महंगी हुई हैं। ओवरऑल सब कुछ मुतासिर है। रिजवान साहब, न्यू हॉस्पिटल विजिट तो किया होगा, इमारत कितनी पुरानी है ये भी आपने देखा होगा, हालात वहां पर कितने बुरे हैं, आप मरीजों का इलाज मुआलजा तो छोड़ दे, ओवरऑल जैसे आप अंदर जाते हैं आपको बिल्डिंग की सूरत हाल, आपको इंतहाई बोसीदा हालात हैं। बिल्डिंग जो है वो इंतहाई बोसीदा हो चुकी है, लेकिन वो तरजीहात पे डिपेंड करता है कि गवर्नमेंट की तरजीहात क्या है। रोज़ाना 7000 से ज़ायद पेशेंट्स हैं जो कि वहाँ पे आउटडोर में विज़िट करते हैं, और उसके अलावा सैकड़ों हैं जिन्हें रोज़ाना वहाँ पे एडमिट किया जाता है। और आप उनके बेड्स की सूरत हाल जाके देख लें, दूर एक मत बेड के जाएं, ऊपर इमरजेंसी का जिक्र कर लें सिर्फ रिजवान साहब, वहां पर इतने बुरे हालात हैं कि अल्लाह ताला रहम करे। और उल्टी गंगा है। आप देखें, जब बजट आता है तो इनपुट लिया जाता है मुतलका तमाम इदारों से, उनसे प्रपोजल्स मांगी जाती हैं कि आप बताएं कि कितना बजट रखा जाए, उसके बाद फिर ये सारी प्लानिंग के बाद जो है उन्हें बजट एलोकेट किया जाता है। लेकिन इसमें आप देखें कि 7000 से ज़ायद पेशेंट है जो कि रोज़ाना आउटडोर को विज़िट करता है इलाज मुआवजे के लिए। एमरजेंसी में हज़ारों लोग आते हैं, उसके साथ साथ सैकड़ों लोगों को एडमिट किया जाता है, एक एक बेड पे 4-4 पेशेंट। उसके अलावा आप देखें ड्रिप लगवा के बैठे होंगे लोग व्हील चेयर के ऊपर, बेड्स नहीं हैं, और वेंटिलेटर्स की सहूलत जो है वो आपके सामने है। अगर कोई सीवियर ऐसा कोई पेशेंट आ जाए जिसे वेंटिलेटर की फिल फोर ज़रूरत हो, आप डेंगू वार्ड का दस्तयाब नहीं है, तो ये सूरत हाल है कि होते हैं। कोट ख्वाजा सईद हॉस्पिटल का बजट आप देखें, इससे 70% ज़ायद है। और ये अभी आप प्लानिंग बता का रहे थे फुकदान है। फिगर्स भी कि 33 लाख कोट ख्वाजा सईद के लिए, और जबकि 84 लाख इसमें फ़र्क जो आ रहा है। जाहिर चोई साहब की खबर है, उसके मुताबिक 70% से जायद का फ़र्क है। इतना बड़ा हॉस्पिटल, एशिया की सबसे बड़ी
علاج کا, اور اس کے حالات آپ جا کے دیکھیں, بلڈنگ بسیدہ ہو چکی ہے. ڈاکٹرز جو ہیں جب آپ انہیں انوائرمنٹ اچھا نہیں دیتے, اس کے بعد جب ان کے اوپر اتنا برڈن ہے, پھر فیسلٹیز کا فقدان ہے, اس کے بعد انہوں نے بیڈز جو ہیں وہ گھروں سے لا کے تو وہاں پہ نہیں مینج کرنا. وہ ظاہر ہے پھر اس کے بعد وہ پیشنٹس کو اسی طرح انٹرٹین کرتے ہیں کہ وہ اندر بیٹھے ہوتے ہیں اور باہر پیشنٹ جو ہیں وہ بیچارے ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں, یا پرچی بنوانے کے لیے اتنا لمبا کیو ہوتا ہے. ان کی بھی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ان کو ایک پروسیجرل جو آپ ہرڈلز میں الجھا سکتے ہیں اس میں الجھا کے انہیں گھر بھیج دیں. اور یہی بنیادی وجہ ہے کہ آپ فیسیلیٹیٹ نہیں کر رہے اپنے پیشنٹس کو, اپنے ڈاکٹرز کو, اور برین ڈرین جو ہے وہ اسی وجہ سے اس کی اگر آپ وہ دیکھیں کورس کے ای سے کرے گا, خواہش ڈاکٹر کی کے ای سے کوشش کرنے کی ہوگی, لیکن جو ہی آپ اس کو فیسیلیٹیٹ نہیں کرتے تو وہ آپ کو یو اے ای میں, سعودی عرب یا یو ایس اے میں کام کرتا وہ دیکھیں سرکاری خرچے پہ پڑتے ہیں, لاکھوں روپیہ ان کے تعلیم کے اوپر جو ہے ایکسپینڈیچر آتا ہے. اس کے بعد وہ کرتے کہ سی ایس ایس کی اٹیمپٹ کرتے ہیں, چونکہ انہیں پتہ ہے کہ جی بیوروکریسی کے ٹھاٹ ہیں, وہ ٹیبل کی اس طرف چلے جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی ہم جا کے کسی جگہ پہ اے سی لگیں گے, اس کے بعد یا پھر ایسو ہیلتھ لگیں گے شروع میں, تو پورے پنجاب کی جو چیزیں ہیں ہیلتھ کی وہ ہمارے ہاتھوں سے گزر کے جایا کریں گی. اس کے بعد کسی تحصیل کے اے سی لگیں گے, پھر ڈی سی ہو جائیں گے تو مزے کریں گے. تو ہمیں کیا ضرورت ہے کہ یہاں پہ پیشنٹس کے جو اٹینڈنٹس ہیں ان کی باتیں بھی سنیں, اور سرکار جو ہے بجٹ بھی نہیں دے رہی. اور اس کے بعد عوام جو ہے, عوام پہلے ڈاکٹر ایک بڑا مقدس پیشہ سمجھا جاتا تھا اور ایک پریسٹیج حاصل تھی سوسائٹی میں. اب لوگ اسے وہ بھی پیشنٹ کو کسٹمر سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر کا بچہ ہے یا بچی ہے. لیکن ڈاکٹر سے بھی زیادہ قصور آل دو ڈاکٹرز کے رویے بھی معذرت کے ساتھ میں نے دیکھے ہیں کہ بہت جگہوں پر بہت ہی برے ہوتے ہیں, کیونکہ پیشنٹ اس حالت میں ہوتا ہے کہ اس کو آپ کی کیئر کی صرف ضرورت ہوتی ہے, 2 الفاظ اچھے بول دیں تو مریض بیچارہ تھوڑا بہتر محسوس کرنے لگ جاتا ہے. لیکن جو سہولیات جن لوگوں نے دینی ہے وہ بھی شاید اچھے ہی نیند سو رہے ہیں, ان کو اس چیز سے کوئی لینا. میں نے بریک کی طرف جانا ہے, لیکن اس سے پہلے ادارے اسموگ پر کنٹرول پانے میں ناکام ہیں. اسموگ کی وجہ سے شہر لاہور کو آفت زدہ قرار دیا گیا ہے. ہم نے اگلے پارٹ میں آپ کو بتانا ہے کہ اسموگ بیسیکلی ہے کیا, کتنی خطرناک ہے, یہ کس طرح سے بنتی ہے. لیکن ہم نے سب سے پہلے اپنے رپورٹر سے ایک کامنٹ لینا ہے کہ کتنا کام کیا جا رہا ہے. راؤ صاحب کتنا کام کیا جا رہا ہے, کام اگر آپ اخبارات پڑھیں گے, پریس ریلیزز کو دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ امریکہ کے لیول کا کام کسی بھی ترقی یافتہ ملک سے کم کام نہیں کیا جا رہا. کورٹس میں کیسز روزانہ کورٹس یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ نے کیا کیا ہے, اور جو ڈپارٹمنٹس ہیں جن کو یہ کام کرنا چاہیے وہ صرف تصاویر بنوانے تک اور زبانی جمع خرچ سے آگے نہیں بڑھ رہے. نظر آنے والی ہے اسموگ اوبیسلی یہ, اور یہ ایسا اسموگ ایک ایسا ایشو ہے, یہ پہلی مرتبہ نہیں آپ کے پاس آ رہا, اس کو آپ پہلی مرتبہ فیس نہیں کر رہے. ہم اپنے ناظرین کو اگلے پارٹ میں گائیڈ کریں گے, صرف 10 سیکنڈ رہیں گے. تھینک یو سو مچ, بہت بہت شکریہ. ناظرین ہم نے لینی ہے بریک, ہیڈ لائنز پھر آتے ہیں. ویلکم بیک, ایک بار پھر سے اسٹوڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. اور ناظرین ہم نے آپ کو بتانا تھا جی ہائی کورٹ کی جانب سے اس شہر کو آفت زدہ قرار دیا گیا ہے. وہ اس لیے کہ شہر ہے اسموگ کے نرغے میں, موسم تبدیلی کی طرف جا رہے ہیں, اور آگے ایک بار پھر سے آپ دیکھیں گے کہ شدید لپیٹ میں اسموگ کی ایک بار پھر سے ہم شہر لاہور کو دیکھیں گے. باغوں کا شہر جسے کہا جاتا ہے. کچھ سالوں سے یہاں پر حالات یہ ہو گئے ہیں کہ آپ جیسے ہی موسم تبدیل ہوتا ہے اسموگ ہی اسموگ نظر آتی ہے. فوگ اسموگ دونوں علیحدہ چیزیں ہیں, دونوں میں ڈفرینس آپ کو بتانا بہت ضروری ہے. آلویز دیر از اے ریزن نا, ہر چیز کے پیچھے کوئی نہ کوئی وجوہات ہوتی ہیں. سو آج یہ جاننا بہت ضروری ہے, آپ تک پہنچانی یہ بات بہت ضروری ہے کہ آیا یہ جو اسموگ ہے اس کے پس پردہ کیا محرکات ہے, کیا وجہ ہے جو کہ اسموگ کا سبب بنتے ہیں. وہ چیزیں ہم جیسے آپ سے ڈینگی کے حوالے سے بات کرتے ہیں, ریزن کیا ہے, ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے ان چیزوں سے احتیاط کرنی ہے. سو اگر آپ نے اسموگ سے بچنا ہے تو آپ لوگوں نے کیا کیا احتیاط کرنی ہے, اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں, اس کی احتیاط کیا ہو سکتی ہے, کس طرح ہم آپ کو اس کے اثرات سے محفوظ رکھ سکتے ہیں. واضح طور پر آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اگر آپ سانس لیں گے آپ کے لیے نقصان دہ ہے, یہ اسموگ بہت زیادہ خطرناک ہے. آنکھوں کے لیے نقصان دہ ہے, بہت سارے لوگوں کو جلدی مسائل اس سے ہو جاتے ہیں. اب جس کسی نے صبح بائک پر جانا ہے, بچوں نے جانا ہے, جن لوگوں نے اپنے اسکول, کالجز, یونیورسٹیز جانا ہے, آپ کو بہت سارے پرابلم ہو سکتے ہیں. ماسک کا استعمال تو یقینی بنانے کے آپ نے ہر صورت کرنا ہے. سو اب ہم بات کر لیتے ہیں بیسکلی اسموگ ہے کیا, نقصانات اس کے کیا, وجوہات اس کی کیا ہے, کس طرح سے یہ بنتی ہے اور آپ کو کتنا نقصان پہنچا سکتی ہے. پروفیسر ڈاکٹر ساجد رشید احمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں,
ان کے بارے میں آپ کو بتاتی چلوں، ماہر ماحولیات ہیں، ڈین پرنسپل پروفیسر ہیں کالج آف ارتھ اینڈ انوائرمنٹل سائنسز پنجاب یونیورسٹی، اپنے گیسٹ کو خوش آمدید کہیں گے۔ السلام علیکم، کیا حال چل ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، تھینک یو سو مچ، بہت بہت شکریہ۔ جیسا کہ میں نے آغاز میں کہا کہ ہر چیز کے پیچھے ایک ریزن ہوتی ہے، اسموگ کے پیچھے ریزن کیا ہے، کیوں یہ پیدا ہو جاتی ہے؟ دیکھیں آپ نے بڑا اچھا انٹروڈکشن میں بتایا ہے کہ بھی فوگ اور سموگ یہ دو علیحدہ علیحدہ چیزیں ہیں، اور اس کا یہ ڈفرنس سمجھنا بہت ضروری ہے ہمارے ناظرین کے لیے۔ بیسیکلی فوگ ہے آبی بخارات جو ہوا میں موجود ہوتے ہیں اور وہ صاف ستھرے ہوتے ہیں۔ اس کے اندر جب ہم صبح سیر کے لیے نکلتے تھے، جیسے آپ نے بتایا کہ باغوں کا شہر تھا، تو جب سیر کے لیے شہری لاہوری نکلتے تھے تو ٹھنڈی ہوا سانس لیتے تھے، وہ پھیپھڑے خوشنما سا احساس آپ کو ہوتا تھا، ایک الگ سی خوشبو آتی ہاں جی ٹھیک ہے۔ اب وہ ہے فوگ، اور جس کو ہم کہتے ہیں کہ یار یہ بڑی صحت کے لیے مفید ہے، صبح کی سیر صحت کے لیے مفید ہے۔ اور جب ہم چھوٹے تھے اس وقت بھی اس کے اوپر ایک باقاعدہ مارننگ واک کے اوپر انگلش میں ایسے ہوتا تھا، اور یہ ہر ایگزام کے اندر یہ آتا ہوتا تھا۔ اب کیا ہوا ہے کہ وہ فوگ تو موجود ہے، اس کے ساتھ ہم نے جس کو ہم اینتھروپوجیکل ایکشن کہتے ہیں کہ مین میڈ فیچرز، قدرت کے ساتھ جب ہم نے کھلواڑ کرنا شروع کیا، ہم نے پٹرول، ڈیزل، دھوئیں، فوسل فیولز، کوئلہ، یہ ساری جو چیز بھی جلتی ہے، آسانی کے لیے سے بتاؤں، جو چیز ہم جلائیں گے، فصلیں ہوں، کوڑا کرکٹ ہو، اس سے جو دھواں اٹھتا ہے، اس دھوئیں کے اندر زہریلے مادے ہوتے ہیں۔ وہ زہریلے مادے ہوا میں جاتے ہیں، اور وہ جو واٹر ویپرز، آبی بخارات جس کی میں بات کر رہا تھا، ان میں مکس ہو جاتے ہیں، ان میں جا کر مکس ہو جاتے ہیں، اور وہ جو آبی بخارات ہم انہیل کرتے تھے وہ زہریلی بخارات بن گئے، اور وہ ابھی انہیل کر رہے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ان دونوں کے کلر میں بھی ڈفرنس آتا ہے، اس میں آپ کو کچھ نا وہ کالا کالا سا دھواں محسوس ہوتا ہے جی، حالانکہ اگر آپ فوگ کی بات کریں جس کو ہم دھند کہتے ہیں، وہ بڑا کلیئر سا دھواں ہوتا ہے، آپ کو سفیدی نما سا محسوس ہوتا ہے۔ اس کی مثال میں ایسے دوں گا کہ اگر آپ نے کبھی یہ اینٹوں کے بھٹے دیکھے ہوں تو جہاں سے صاف دھواں ہو کر آ رہا ہے اس کا دھواں وائٹ کلر کا ہوگا، بادلوں جیسا، اور جہاں پہ کاربن ڈائی آکسائڈ، سلفر ڈائی آکسائڈ اس میں موجود ہوگی وہ کالا دھواں ہوگا، جس کو ہم بلیک کاربن بھی کہتے ہیں، جو کہ ہماری صحت کے لیے بہت نقصان دہ ہے۔ اور یہی وہ گرین ہاؤس گیسز ہیں جن کی وجہ سے ابھی اگلے مہینے بھی ایجپٹ کے اندر انوائرمنٹ کی انٹرنیشنل کانفرنس ہو رہی ہے، جس کے اندر کلائمیٹ چینج کے اوپر یہ گلوبل وارمنگ کی بات، تو یہ ساری جو چیزیں ہیں یہ ایفیکٹ ہیں انہی چیزوں کا، اور سموگ یہ کلائمیٹ چینج اور گلوبل وارمنگ کی ایک ہمارے سامنے زندہ مثال ہے۔ سب سے بڑی ریزن کا یہ دھواں چھوڑتی گاڑیاں، یہ بھٹے، ہم بار بار ہر سال یہی چیزیں ریپیٹ کرتے ہیں نا، سو یہی اس کے فیکٹرز ہیں اسموگ کے۔ دیکھیں میں نے جیسے بات کی کہ اس کے بے شمار ریزنز ہیں، اور یہ دیز آر دی میجر ریزنز۔ کوئی بھی چیز جو ہم جلائیں گے، ٹھیک ہے جی، ہم سوئی گیس جلاتے ہیں، ہم پٹرول جلاتے ہیں، ہم ڈیزل جلاتے ہیں، کوئلہ جلاتے ہیں، لکڑی جلاتے ہیں، فصلیں جلاتے ہیں، جو چیز ہم جلائیں گے جلانے اس کو ہم ٹیکنیکل زبان میں فوسل فیول کہتے ہیں، اور اس سے ہوا میں دھواں جاتا ہے۔ اچھا اب ہم یہ تو نہیں کر سکتے انڈسٹری بند کر دیں، ہم یہ بھی نہیں کر سکتے کہ ڈیولپمنٹ کا کام بند کر دیں، یہ چیزیں سبب بنتی ہیں۔ اب ان کو کنٹرول کیا جاتا ہے، ان کو منیمائز کیا جاتا ہے، اور جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز ہیں کہ آپ کی گاڑی کو کتنا دھواں چھوڑنا چاہیے، آپ کے کاربوریٹر میں کتنی جو ہے نا وہ گیسز جو اخراج ہو رہا ہے وہ اتنے سٹینڈرڈ تک رہنا چاہیے، تو اس کے لیے ہمیں ٹیکنالوجی موجود ہے، اس کی امپلیمنٹیشن صرف نہیں ہے۔ جیسے ابھی میں دیکھ رہا تھا، ابھی آپ کی خبر چلی کہ 2000 روپیہ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کو جرمانہ کیا جائے گا، اور وہ دیکھیں یہ حل نہیں ہے۔ ایک گاڑی ہے اس کے اوپر اگر 25-30 ہزار روپیہ لگتا ہے اور وہ 2000، یا تو اس کو
جہاں جہاں سے وہ گزرے وہاں پہ 2,000 روپے جرمانہ کریں، تاکہ اسے پتہ ہو کہ اگر میں نے 25,000 روپے میں اسے ٹھیک کروا لینا تھا تو میرا اب جرمانہ 25 سے 50,000 ہو گیا، تو وہ اس گاڑی کو ٹھیک کروائے گا۔ اور اس کے لیے انٹرنیشنل ورکشاپس جو ہیں، سٹینڈرڈ ہیں، ہمارے پاس بے شمار ورکشاپس ہیں، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ گورنمنٹ اس کے اوپر امپلیمنٹ کروانا چاہیے کہ ڈیزگنیٹ کریں ورکشاپس۔ اچھا، آپ نے گورنمنٹ کا ذکر کیا تو میں یہاں پر بتا دوں جی، سی ایم صاحب بھی اس معاملے پر کچھ ایکٹیو نظر آئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں، ٹویٹ انہوں نے کیا ہے، اور اس ٹویٹ میں وہ یہ کہہ رہے ہیں اسموگ میں کمی کے لیے جاری SOPs پر عمل درآمد میں کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ پنجاب میں انسانی زندگیوں کے تحفظ کے لیے اسموگ کو آفت زدہ قرار دیا گیا ہے، اور وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ فصلوں کی باقیات کو آگ لگانے پر پابندی لگائی گئی ہے۔ پابندی کے باوجود فصلوں کی باقیات کو آگ لگانے والے افراد کے خلاف بلا امتیاز کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ یہ ٹویٹر پر جاری پیغام ان کا جو ہے آپ ٹی وی سکرین پر بھی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، جس میں انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ جو فصلوں کی باقیات کو آگ لگائے گا اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ دوسری جانب سٹی ٹریفک پولیس نے بھی اپنی مہم چلا رکھی ہے کہ دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں کے خلاف۔ دونوں طرف اب سی ایم صاحب نے ٹویٹر پر یہ پیغام تو جاری کر دیا، اس کی فالو اپ لینا، اس پر عمل درآمد کرانا کتنا ضروری ہے؟ بہت ضروری ہے۔ دیکھیں یہ ہر سال ہوتا ہے، یہ کوئی فرسٹ ٹائم نہیں ہوا۔ پچھلے سال بھی دفعہ 144 لگی تھی اور 3 مہینے تک لگی رہی لاہور میں کہ آپ فصلوں کو نہیں جلائیں گے، اور جو جلائے گا باقیات کو اس کو جناب علی جیل میں ڈالا جائے گا۔ لیکن مجھے یہ بتائیں کتنے لوگ جیل میں گئے، کتنے لوگوں پہ پرچے ہوئے؟ دیٹ از مائی پوائنٹ نا، کہ آپ نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ہے ٹویٹر، اس پہ پیغام جاری کر دیا، سو یہ آپ کی ذمہ داری ختم یہاں پہ نہیں ہو جاتی، یہاں سے کام شروع ہوتا ہے۔ اب آپ کو اس پہ امپلیمنٹ کرنا ہے، اس پر قابو پانے کے لیے فیلڈ میں دیکھنا ہے کہ لوگ کیا کام کر رہے ہیں، جن سے آپ نے کام کروایا وہ کتنے ایکٹیو ہیں۔ نقصانات کیا ہیں اس موت کے؟ دیکھیں جی، سب سے بڑا نقصان تو انسانی صحت کا ضیاع ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس سے اور اللہ تعالیٰ نے بڑا کرم کیا کہ کووڈ میں سموگ کم ہوئی، اگر سموگ کم نہ ہوتی تو دیکھیں یہ سب سے زیادہ ہمارے لنگز متاثر کرتی ہیں نا، یہ خطرناک دھواں بھی آپ کے لنگز متاثر کر رہے ہیں، کووڈ میں بھی آپ کے لنگز ہی متاثر ہوتے تھے۔ اور وہ جو بھی آپ دیکھیں جو ٹی بی کا مریض تھا کووڈ میں، وہ زیادہ جو ہے نا سیریس ہو گیا۔ اسی طرح یہاں پہ بھی بچے اور بوڑھے جن میں امیون پاور کم ہے وہ اس سے زیادہ افیکٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور بچوں کو جیسے آپ نے بتایا کہ صبح جب سکول چھوڑنا ہے تو جب وہ بچے انہیل کریں گے اسی اسموک کو تو اس کے لیے ان کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ابھی کھانسی، نزلہ، یہ ساری چیزیں بڑھ جائیں گی اور یہ مزید آگے بڑھیں گی، یہ وائرل انفیکشن، کیونکہ آپ لوگوں نے تو باہر موو کرنا ہی کرنا ہے، تو یہ چیزیں کتنی نقصان دہ ہیں یہ آپ کو بتا رہے ہیں، آنکھوں کے لیے بڑی خطرناک۔ جی بہت زیادہ ہے یہ اپنا۔ اور دوسرا یہ اب ڈینگی کا ایک سیزن آیا ہے، اب ڈینگی کے اندر بھی ہم سپرے کر رہے ہیں اور بے انتہا سپرے کر رہے ہیں۔ یہ جو سپرے ہے یہ بھی ایئر پولوشن ہے، اس کو بھی ہمیں ایک حد تک کرنا چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ ہمیں ایئر پولوشن اس کی وجہ سے بڑھے، مچھر سے تو بچ جائیں لیکن سموگ سے ہم مر جائیں۔ بالکل آپ نے صحیح کہا۔ تو یعنی آپ احتیاط کرتے کرتے آپ کو ان چیزوں کا بھی خیال رکھنا ہے کہ اگر آپ اپنے گھروں میں سپرے کرا رہے ہیں تو اس کی بھی بھرپور آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ یہ چیزیں مل کر ہمارے انوائرمنٹ کو، دھواں چھوڑتی گاڑیوں کا ہم نے ذکر کر لیا، یا پھر ہم نے ذکر کر لیا کہ بھٹے جو ہیں وہ اس کی ریزن بن رہی ہیں، جو آپ سپرے کر رہے ہیں وہ اس کی ریزن بن رہی ہیں۔ ہماری رپورٹر کومل ہمیں جوائن کریں گی، کچھ ہمیں اسموگ کی صورتحال بھی، موسم کی صورتحال بھی بتائیں گی۔ سو چلتے ہیں ہم کومل کی طرف۔ جی کومل۔ شہر لاہور میں ایئر کوالٹی انڈیکس خطرناک حد تک اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ اس وقت لاہور کا AQI 168 ریکارڈ کیا گیا ہے، اور اگر میں لاہور کے مختلف علاقوں کے حوالے سے بات کروں تو US قونصلیٹ کا علاقہ 233 کے ساتھ آلودہ ترین علاقوں کی فہرست میں پہلے نمبر پر ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ موسم کے حوالے سے بات کروں تو موسم جو ہے کافی خوشگوار ہے، ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، سورج اور بادلوں کے درمیان آنکھ مچولی کا سلسلہ بھی جاری ہے، اور ان ٹھنڈی ہواؤں میں جو پتے ہیں، پودے ہیں، پتے اور پودے تو جھومتے ہی ہیں، وہیں شہری بھی کافی
जो है वो घूमते गाते और खुश नज़र आ रहे हैं। मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि दर्जा हरारत में भी वाज़ेह कमी रिकॉर्ड की गई है। मौजूदा दर्जा हरारत 27 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया और आइंदा 24-48 घंटों के दौरान शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश देखे जाने के हवाले से भी इम्कानात जो हैं वो जाहिर किए जा रहे हैं। आइंदा 24 घंटों के दौरान जो कम से कम दर्जा हरारत 21 रहने वाला है, ज़्यादा से ज़्यादा 29 डिग्री तक जाएगा। और माहिरीन की जानिब से ये भी बताया जा रहा है कि आज दिन भर जो है मौसम में खासी तब्दीलियाँ देखी जाएंगी और अब चूँकि मौसम सरमा की आमद है तो मौसम खुनकी में भी इजाफा रिकॉर्ड किया जाएगा। गुज़िश्ता रोज़ होने वाली बारिश की वजह से भी काफ़ी मौसमी तब्दीलियाँ देखने में नज़र आ रही हैं। हवा में नमी का तनासुब 55% है, जबकि हवा की रफ्तार 10 किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है। और इन बदलते मौसम के रंगों के साथ माहिरीन शहरियों को हिदायत कर रहे हैं कि एयर क्वालिटी इंडेक्स की बढ़ती हुई शरह से भी अपने आप की हिफाजत को यकीनी बनाया जाए। और वहीं दूसरी जानिब ये भी बताया जा रहा है कि आज बारिश के बरसते ही मौसम मज़ीद बेहतर। ठीक है कोमल, थैंक यू सो मच। सो डॉक्टर साहब ये कहिएगा, बारिश ही स्मोक को छट जाने का एक वाहिद हल है? जी देखिए, बारिश जो है उसका मतलब, अब लोग पूछते हैं जी बारिश कैसे, वो ऐसे ही है कि जब आपका हवा में कोई भी जहरीली गैस मादे होंगे तो जब बारिश होती है तो वो बारिश के पानी के साथ वो नीचे आ जाती है, ठीक है, और उससे एयर पोल्यूशन कम हो जाती है। तो बारिशों से ये होता है कि कम से कम हमारी जो है वो फ़ज़ा जो आलूदा हुई है वो साफ़ हो जाती है। तो ये तो है नेचुरल तरीका। दूसरा तरीका ये है कि हम भट्टों पे, हम फैक्ट्रियों में स्क्रैबर लगाएं। स्क्रैबर से ये होगा कि अब हल बता रहे हैं कि इसको कंट्रोल किस तरह करना है। जी देखिए, आप जितनी भी फैक्ट्रीज हैं उन फैक्ट्रीज में स्क्रैबर लगाएं और उसके साथ साथ जो भट्टों की चिमनी हैं वहाँ से भी जो धुआं निकलता है तो ये छोटा स्मॉल जो स्प्रे वहाँ पे अगर आप करेंगे वही बारिश वाला काम वो करेगा। तो उससे भी वो ब्लैक कार्बन जो हवा में वो छोड़ रहे हैं वो वहीं पे अपना कंट्रोल हो जाएगी। इसी तरीके से गाड़ियों के अंदर आप अपना जो पेट्रोल और डीजल में जो मिक्सिंग है इसको बंद करवाएं, क्योंकि इसकी वजह से भी आपका जो है ना वो धुआं हवा में जो आता है वो ख़तरनाक है। तीसरा जो सबसे बड़ा लाहौर, अच्छा लाहौर में क्यों ये स्मोक है, उसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो चिंची है। जो चिंची रक्षा है उसके अंदर हम पेट्रोल के अंदर आप देखिएगा वो अपना मोबिलाइल डालते हैं और जब वो मोबिलाइल उसके साथ जलता है तो वो इतना ख़तरनाक और जहरीले मादे वो छोड़ता है जो कि स्मोक का बायस बनते हैं। मैंने अभी पंजाब यूनिवर्सिटी में एक रिसर्च करवाई अपने स्टूडेंट को, एमफिल को, जिसमें हमने 5 गाड़ियाँ जो कारें नहीं अपना 3 साल से 4 साल 5 साल 2 साल 1 साल अनफिट कहते हैं जिस नहीं, हमने वो फिट गाड़ियाँ जो पिछले 5 साल में इंपोर्ट हुई हैं उनको हर मॉडल का और चिंची रक्षा को एक घंटा हमने स्टार्ट कर देखा, मेजर किया तो 5 गाड़ियों के बराबर एक चिंची रक्षा जो है वो आलूदा कर रहा है। तो आप ये देखें कि आलूदगी का कितना बड़ा सबब ये अनफिट गाड़ियां, ये चिंची रिक्शा बन रहे। आप लोग अपना पार्ट जरूर प्ले करें, अपने आप को महफूज रखने के लिए जरूर आप इकदाम करें। बाहर अगर निकलें तो मास्क का इस्तेमाल करें, गैर ज़रूरी तौर पर आप बाहर ना ही निकलें तो बेहतर होगा। अब आगे मौसम चेंज होगा, स्मॉग बहुत ज़्यादा बढ़ेगी तो ये काला धुआं आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है। बाहर से जब भी कभी आएँ तो कोशिश कीजिए अपना नाक मुंह अच्छी तरह से फ्लश कीजिए। अक्सर हमारे डॉक्टर्स ये चीज़ें आपके साथ शेयर करते रहते हैं, इसी तरह से आप अपने आप को महफूज रख सकते हैं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमने चलना है एक ब्रेक की तरफ। ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ ही रहिए। खुश आमदीद आपको एक बार फिर से कहेंगे। नाज़रीन, गुज़िश्ता कुछ दिनों से आपको पता है मैं आपके साथ शेयर भी कर रही थी, महरियाम ब्रांड के मैं वार्डरोब पहन रही थी। सो डिफरेंट भी थे, बहुत अच्छा फीडबैक भी मुझे लोगों का आ रहा था कि बहुत ज़बरदस्त आपके ड्रेसेस हैं। सो आज हम आपको बताएंगे कि जी इनके ड्रेसेस मुनफरिद कैसे हैं, किस तरह से तमाम डिज़ाइन बनाए जाते हैं, अगर आपने शॉपिंग करनी है उसका तरीक़ेकार क्या है, ट्रेंडिंग जो है, जो आजकल ट्रेंड चल रहे हैं उनको कैसे फॉलो किया जा रहा है, कलर्स, और इसके अलावा हम बहुत ज़्यादा कट्स पे कहते हैं जी, कट्स जो हैं वो बहुत अच्छे होने चाहिए। सो अगर आप इनको विज़िट करेंगे तो यहाँ पर ऑलमोस्ट इनके पास तमाम वैरायटी मौजूद है। अगर आप शॉर्ट शर्ट चाह रहे हैं, फ्रॉक्स चाह रहे हैं,
थ्री पीस चाह रहे हैं, अनस्टिच स्टिच में इनके पास वाइड रेंज मौजूद है। ना सिर्फ लेडीज़ बल्कि जेंट्स और बच्चों के भी आप यहाँ से जाके ख़रीदारी कर सकते हैं। मैं आपको बताती रहती हूँ फ्लैगशिप्स का अगर आप विजिट करना चाहें, जहाँ पर आजकल ऑफ भी लगी है, ऑनलाइन भी शॉपिंग आप कर सकते हैं फोर्ट्रेस स्क्वायर मॉल में। सो कुछ हम महरियाम ब्रांड जो है जब ये स्टार्ट किया तो मकसद क्या था, क्या क्या इनके डिज़ाइंस किस तरह से डिफरेंट हैं और किस तरह से अपने कस्टमर्स की नीड्स को लेकर ये चल रहे हैं, इस पर हम बात करेंगे जी। सईदा गाजिया बिलाल फैशन डिज़ाइनर हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक, आप ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो ड्रेसेस का आपका फीडबैक बहुत अच्छा आ रहा है, जो हमें हमारे नाजरीन फीडबैक दे रहे हैं। थैंक यू। तो ये बताइएगा, ये इतना डिफरेंट काम किस तरह से आप लोग कर रहे हैं? मार्केट में तो बड़ी चीज़ें अवेलेबल है, तो एक दौड़ शुरू हुई है ना? जी बिल्कुल ऐसा ही है। डिफरेंट हम इस तरह से कर रहे हैं कि हम ईस्टर्न वेस्टर्न का फ्यूजन निकाल रहे हैं, क्योंकि लोग अगर ईस्टर्न की तरफ जाते हैं तो बहुत ही ट्रेडिशनल कर देते हैं और वेस्टर्न की तरफ जाते हैं तो बहुत ही वेस्टर्न कर देते हैं कपड़ों को। तो हम ईस्टर्न वेस्टर्न को मिक्स करके उसका फ्यूजन निकाल रहे हैं। जैसे आज मैंने जो गाउन वेयर किया है वो ईस्टर्न वेस्टर्न का फ्यूजन है। वेस्टर्न कट लाइन पे ईस्टर्न कपड़ा हमने यूज़ किया हुआ है जेकार्ड का। ठीक हो गया। सो मुझे ये बता दें, कलर्स और प्रिंट्स आजकल इन क्या क्या हैं और आप जो चीज़ें ट्रेंडिंग में चल रही हैं उसको फॉलो किस तरह से करते हैं? जो चीज़ें ट्रेंडिंग में चल रही हैं उससे ज़्यादा हम वो चीज़ें उन पे फोकस करते हैं जो लोग पहनना चाहते हैं। लाइक ब्लैक कलर बहुत कॉमन है, जो बेसिक कलर्स कॉमन है लोग उस पर फोकस नहीं कर रहे, हम ज़्यादातर उस पर फोकस कर रहे हैं ट्रेंड्स को साथ लेके चलते हुए। डार्क कलर्स बहुत कॉमन है आजकल, बहुत इन है मार्केट में। अब हमारी जो फ्यूचर में कलर पैलेट आएगी वो डार्क कलर्स पे ही आएगी, तो हम उन पर ही मज़ीद वर्किंग करते हैं। जैसे आपने पहने हैं उनमें डार्क कलर ज़्यादा हमने दिए हैं आपको, तो उसमें इन्हीं पे वर्किंग चल रही है हमारी। सही, सेल्स भी हैं, तो मुझे बताइएगा कि वो लोग जो कि शॉपिंग करना चाह रहे हैं उनके लिए ऑफ़र क्या क्या है, शॉपिंग वो किस तरह से कर सकते हैं? वो लोग हमारी ऑनलाइन वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं www.mehriam.com, और हमारा फ्लैगशिप स्टोर भी विजिट कर सकते हैं जो फोर्ट्रेस स्क्वायर मॉल में है। उसके अलावा हम लोग डिस्काउंट ऑफर कर रहे हैं, एंड ऑफ सीजन सेल और प्री विंटर सेल का डिस्काउंट अप टू 70% ऑफ। सही। सो ये तो जी मेरे ख्याल से इसको कहते हैं ना, वक्त कम और मुकाबला सख्त, आप जल्दी जल्दी जाके शॉपिंग अपने लिए कर सकते हैं। ये महरियाम ब्रांड जब नाम मैं भी लेती हूँ ना तो मैं सोचती हूँ कि ये डिफरेंट क्यों है नाम? ये डिफरेंट इस तरह से है, मेरी जो फाउंडर हैं, महरियाम के जो फाउंडर हैं उनका नाम मरियम है, उनकी बेटी का नाम महरुनिसा है, तो उन दोनों को मिक्स करके उन्होंने महरियाम नाम रखा है इसका। सही, बड़ा जी, ये तो अच्छा कॉन्सेप्ट है, दोनों नामों को मिला के मिक्स नाम रखा है। तो मुझे ये बता दीजिएगा, हम बड़ा वो कॉन्शियस हो जाते हैं कि हमने ट्रेंड भी फॉलो करना है, डिफरेंट भी नज़र आना है, तो कट्स मैंने देखा है मेरे यहाँ में ऑलमोस्ट हर चीज़, फ्रॉक्स भी अवेलेबल हैं, गाउन्स भी अवेलेबल हैं, शर्ट्स भी हैं। सो मेरे ख्याल से आपने हर कैटेगरी को कवर किया हुआ है। जी ऐसा ही है, क्योंकि ये हाई स्ट्रीट ब्रांड है, तो हमने हर तरह की कैटेगरी को कैप्चर किया हुआ है उसमें। कटलाइंस जैसे मैंने बताया उस पर वर्किंग हम करते हैं। कटलाइंस पे आजकल कोई भी वर्किंग नहीं कर रहा, स्ट्रेट शर्ट्स दे दी, स्ट्रेट कट दे दिए। हम लोगों की जो है बेसिक गोल ये है कि हमने कटलाइन पे वर्किंग देनी है, कुछ डिफरेंट देना है आवाम को। सही। सेकेंडली मुझे अब ये बता दीजिएगा, जिस तरह से हम कह रहे हैं कि सेल आपकी है और लोग आके शॉपिंग कर सकते हैं, कोई टाइम फ्रेम भी इसका है कि इतने लिमिट के लिए है? नहीं, इसका कोई टाइम फ्रेम नहीं, टाइम फ्रेम नहीं है। सो आप आराम से शॉपिंग कर सकते हैं। ऑनलाइन के लिए क्या तरीक़ेकार है, पेमेंट किस तरह से लोगों ने करनी है? और बड़ा वो लोग कंसर्न होते हैं ना कि अगर अच्छा आप ऑनलाइन ख़रीद रहे हैं, जो चीज़ आप ऑर्डर कर रहे हैं वही आएगी, श्योरिटी ये होगी? उसके लिए ये है कि हम लोगों को ऑफर करते हैं कि अपने डोर स्टेप पे ना चेक कर लें। हमारा जब डिलीवर होता है पार्सल तो अपने डोर स्टेप पे चेक कर सकते हैं उसकी क्वालिटी चेक करके फिर हमें पे करें। और पे करने के लिए आप हमें कैश भी दे सकते हैं, जैस कैश भी कर सकते हैं, बैंक ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। सही। तो ये तमाम ऑप्शन मौजूद हैं, तो आप आसानी से शॉपिंग कर सकते हैं। अच्छा जी, मुझे ये भी बता दीजिएगा, आपके पास मैं देख रही हूँ एम्ब्रॉयडर्ड भी मौजूद हैं, आपके पास कुछ प्लेन में भी हैं, लॉन के बड़े अच्छे प्रिंट हैं। सो कलर स्कीम, अक्सर लोग जो शॉपिंग करने के लिए आते हैं ना वो डिफरेंट कुछ चाह रहे होते हैं, आप लोग वहाँ पे उनको गाइड करते हैं कि आपके लिए ये जोड़ा अच्छा लगेगा, ये अच्छा लगेगा, कुछ काउंसलिंग टाइप ना, फैशन काउंसलिंग? हमारी जो फैशन आउटलेट है वो फ्लैगशिप आउटलेट जो है वहाँ पर स्टाइलिस्ट हमने रखे हुए हैं, सेल्स स्टाफ जो है वो सारे स्टाइलिस्ट हैं, तो वो लोगों को पूरा गाइड करते हैं कि ये कटलाइन आपकी बॉडी पे अच्छी जाएगी, इससे आप टॉल लगेंगी, अगर कोई शॉर्ट है, अगर कोई फैट है तो उससे आप स्किनी लगेंगी। तो इस तरह से प्रॉपर हम गाइड करके लोगों को फिर पार्सल लाइक डिलीवर करते हैं। किस एज ग्रुप के ड्रेसेस अवेलेबल हैं? ऑलमोस्ट सब, बच्चों से लेके बड़ों तक। अच्छा, बच्चों के मुझे बताइएगा, बच्चों और जेंट्स के, क्योंकि लेडीज़ तो मैं खुद भी पहन रही हूँ और मैं बता रही हूँ,
सो इनके लिए भी क्या डिफरेंट चीज़ें वाइड रेंज मौजूद इनके लिए मेंस के लिए डिफरेंट हमने ये किया कि हम सिर्फ इम्पोर्टेड फैब्रिक इस्तेमाल करते हैं। टायोबी फैब्रिक बाहर से आता है जो वो ये होता है 4 सीजन होता है वो फैब्रिक, और उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, जल्दी ख़राब नहीं होता और बहुत कंफर्टेबल होता है पहनने के लिए। और बच्चों के लिए हम डिफरेंट इस तरह से करते हैं कि जैसे मदर डॉटर फादर सन कॉम्बो में भी निकालते हैं हम, और डिफरेंट कटलाइंस भी उनके लिए निकालते हैं, क्योंकि बच्चों को भी तो देखना है ना हमने। बिल्कुल आप सही कह रही हैं, ये भी बड़ी चीज़ें ज़रूरी होती हैं। अच्छा जी, मुझे प्राइसेस के हवाले से बता दीजिएगा। महंगाई बहुत ज़्यादा है, लोग कहते हैं अच्छा कपड़ा भी हो, ब्रांड भी बहुत अच्छा और रीज़नेबल प्राइस हो। सो प्राइस रेंज आपकी जो है रीजनेबल है हमारी प्राइस रेंज। लाइक जिस तरह मैंने बताया कि हम एक्सपोर्ट करते हैं अपना फैब्रिक मेंस का, एक्सपोर्ट करने के बाद बाकी ब्रांड्स जो हैं वो 20K 30K तक का करते हैं आपको सेल, और हम लोग सिर्फ 8500 इस प्राइस रेंज में मेंस का इंपोर्टेड फैब्रिक और अच्छी स्टिचिंग के साथ सेल कर रहे हैं हम। अच्छा, फैब्रिक का आप बार बार जिक्र कर रही हैं, लेडीज़ में मुझे बताइएगा फैब्रिक, क्योंकि अगर लॉन है तो सबकी कोशिश होती है कि बहुत कंफर्टेबल बारीक कपड़ा हो, नरम कपड़ा हो, इन चीज़ों का ख्याल रखा जाता है। ये जो हम ज़ाहिरी तौर पर देख रहे हैं कपड़े इतने खूबसूरत नज़र आ रहे हैं, सो हम अपने नाज़रीन को ये भी बताना चाहते हैं कि फैब्रिक पे भी आप लोग कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। आपने पहन के देखा होगा हमारे फैब्रिक की फील डिफरेंट है, एक एलीट फील आती है आपको, क्योंकि फैब्रिक पे हम बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। कि मेरी ओनर का पर्सनली ये कहना है कि कुछ भी हो जाए क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना हम लोगों ने, प्राइस हमें खुद से बियर करना पड़े एक्सपेंस, लेकिन क्वालिटी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। सो ये तो जी अगर आप यहाँ से कपड़े खरीदेंगे फैब्रिक भी बहुत अच्छा है। अदरवाइज क्या होता है कि जी आप यहाँ से ड्रेस इतना महंगा खरीद के लाए हैं, वॉश एक दफ़ा किया उसका कलर भी ख़राब हो जाता है। सो यहाँ पर ये चीज़ आपको श्योरिटी मौजूद है, फैब्रिक अच्छा भी बहुत होगा और साथ ही साथ वो जो आप कहते हैं ना रिलायबल होना चाहिए वो भी है। आप कुछ आगे के डिज़ाइन आपने सर्दियों की तैयारी भी शुरू कर दी होगी? जी वेलवेट पे वर्किंग चल रही है हमारी, 1-2 दिन तक वो भी लॉन्च हो जाएगी हमारी। लीलन पे वर्किंग चल रही है, सर्दियों के डिज़ाइन हमारे 1-2 दिन तक लॉन्च हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। सही। सो कट्स वगैरह आजकल मुझे बता दें इन क्या है? कट ज़्यादातर इन जो हैं लोग जाना चाह रहे हैं वेस्टर्न की तरफ जाना चाह रहे हैं, तो हम लोग ईस्टर्न में रखते हुए ईस्टर्न वेस्टर्न का फ्यूजन जो बना रहे हैं, जैसे काफ्तान बना दिया उसमें थोड़ा सा ईस्टर्न का हमने फ्यूजन डाल दिया, हमने ओपन गाउन बना दी जैसे मैंने पहना हुआ है आज, पैनल्स ऐड कर दिए उसमें। इस तरह के कट्स जो हैं लोग चाह रहे हैं कि अगर कोई शॉर्ट है वो चाह रहा है कि वो टॉल लगे, और अगर कोई फैट है वो चाह रहा है कि वो थिन लगे। तो इस तरह के कट्स बना रहे हैं कि आपकी बॉडी भी अच्छी लगे उसमें, आपकी पर्सनैलिटी भी स्टैंड आउट करे और आप अच्छे भी लगे उसमें। तो कट्स पे इस तरह की वर्किंग हो रही है हमारी, वेस्टर्न पे वर्किंग हो रही है जिसको हम ईस्टर्न में कन्वर्ट करें। लाइक अगर वेस्टर्न कट है शॉर्ट है, हम उसको लॉन्ग लेंथ करके उसमें एम्ब्रॉयडरी वगैरह का टच देके ईस्टर्न वेस्टर्न का फ्यूजन एक निकाल रहे हैं हम। सही। मुझे ये बताइएगा फ्लैगशिप स्टोर की आपकी टाइमिंग क्या है? हमारी सुबह 11 से लेकर रात 12 बजे तक। ठीक है, तो अभी भी आसानी से आप जाके शॉपिंग कर सकते हैं। और इसके अलावा आपके पास स्ट्रेच, अनस्टिच, रेडी टू वेयर तमाम जी हर तरह की हमारे पास वैरायटी अवेलेबल है। उसके अलावा हम ऑर्डर टू मेक पे भी कपड़े बनाते हैं। अगर आपको कोई हमारा लाइक ये कपड़ा पसंद आ रहा है, आप चाहते हैं कि आप अपने मुताबिक अपनी साइज़ पे बॉडी फिट पे गारमेंट बनाएं इसमें, तो आप ऑर्डर टू मेक पे हमें अपनी मेजरमेंट दे के स्टिच करवा सकती हैं। उसके लिए कितना टाइम फ्रेम आपको देना? 3 days। किसी का इवेंट है तो उसको कितने दिन पहले आना है उससे? हमें मिनिमम 3 days चाहिए होता है, मैक्सिमम वीक चाहिए होता है। ठीक है। सो आप अगर अपनी पसंद का अपना कोई ड्रेस सिलवाना चाह रहे हैं, आप आके विजिट करते हैं, आप उसके अकॉर्डिंग जो है वो अपना ड्रेस खुद भी तैयार करवा सकते हैं। मैसेज क्या देना चाहेंगे देखने वालों को? मैसेज मैं ये देना चाहूँगी देखो कि कपड़े खरीदने से पहले उसको एक दफ़ा क्वालिटी देख लें, ठीक है? क्वालिटी बहुत ज़रूरी है, ठीक है? और उसका कट देख लें कि आपके मुताबिक जा भी रहा है या नहीं, क्योंकि कुछ लोग होते हैं कि बस कपड़ा बेच रहे होते हैं। महरियाम पे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमने सिर्फ कपड़ा नहीं निकालना, हमने लोगों को बताना है कि महरियाम जो है अपने कस्टमर को फैमिली की तरह समझता है। तो सिर्फ कपड़ा नहीं बेचते हम लोग, कटलाइन समझा के फिर बेचते हैं कि अगले बंदे पे अच्छे लगे। सो आप बगैर किसी घबराहट के और परेशानी के महरियाम विजिट कर सकते हैं। रीजनेबल प्राइस होगी, आजकल तो वैसे ही ऑफ चल रही है, आप ऑफ से भी फ़ायदा उठा सकते हैं, अपनी शॉपिंग भी कर सकते हैं, बच्चों की भी कर सकते हैं, अपने जेंट्स की भी घर में शॉपिंग कर सकते हैं। सो एक ही फ्लैगशिप स्टोर पे आपको ये तमाम ऑप्शंस मिल जाएंगी। सेकेंडली अगर आपको बहुत खूबसूरत ड्रेसेस चाहिए, आप विज़िट ज़रूर कर सकते हैं। बड़ी अच्छी ऑप्शन ये है कि आप अपने अकॉर्डिंग अगर कुछ वहाँ पर कपड़ा ख़रीद के करवाना चाह रहे हैं तो वो भी आपके लिए ऑप्शन मौजूद है। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। नाज़रीन, हमने ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद आपको ज्वाइन करेंगे। के साथ ही अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।